अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आज हमारा मौजू जो है वो मोहब्बत है, जिस पर हम बात अभी जारी रखे हुए हैं। नाज़रीन, मोहब्बत के हवाले से हम जैसा कि पहले भी बता चुके हैं, इसके बहुत से अंदाज़ होते हैं, बहुत से रंग होते हैं, बहुत से पहलू होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर बाज़ औक़ात दो पार्टनर्स के दरमियान जिस्मानी मोहब्बत तो होती है, लेकिन ज़हनी हम आहंगी नहीं होती, यानी ज़हनी जो है वो मेंटल क्लोजनेस नहीं होती। इसी तरह बाज़ औक़ात ज़हनी हम आहंगी तो होती है, लेकिन जिस्मानी ताल्लुक़ नहीं होता। और माहिरीन कहते हैं कि सबसे बेहतरीन और पावरफुल जो मोहब्बत है ना, वो वही मोहब्बत है जिसमें जिस्मानी ताल्लुक़ भी है और ज़हनी हम आहंगी भी है। और ये बहुत रेयर होता है, और ये चूँकि बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल है लव का, इसलिए ये बहुत रेयर भी है और बहुत कम है ये। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जिसे हम साइकोलॉजी की लैंग्वेज में कहते हैं ट्रायंगुलर थ्योरी ऑफ लव। ये ट्रायंगुलर थ्योरी ऑफ लव जो है नाज़रीन, इसके तीन बुनियादी अज्जा होते हैं। देयर आर थ्री बेसिक एलिमेंट्स ऑफ दिस थ्योरी। वो कौन कौन से हैं? पहला है जिसे हम कहते हैं बहुत ज़्यादा क्लोजनेस होना, क्लोज फ्रेंडशिप, ठीक है, या क्लोज फेमिलियरिटी। जब आप किसी के बहुत ज़्यादा करीब हो जाते हैं, किसी के बहुत ज़्यादा नज़दीक हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा उसके साथ आपकी फ्रैंकनेस हो जाती है, तो ये एक इसका पहलू है। दूसरा इसका जो है जुज़ क्या है, वो है पैशन। यानी पैशन क्या होता है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, किसी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, बहुत ही शदीद किस्म के जज्बात और एहसासात होना किसी के लिए। और तीसरी चीज़ होती है इसमें आपकी डेडिकेशन, यानी आप कमिटेड होते हैं किसी के साथ, ठीक है, किसी के लिए बिल्कुल अपना, जिसको कहते हैं ना, तन मन धन, अपना हर चीज़ जो है वो उसके लिए वक्फ कर देना, उसके लिए डेडिकेट कर देना, उसके साथ कमिटेड हो जाना, ये इसका तीसरा पहलू है। ये तीन बेसिक अज्जा हैं इस यानी थ्योरी ऑफ लव के। अब जिस तरह हमने ये बताया था कि लव के जो बेसिक शेड्स हैं, जब वो आपस में मिलते हैं तो उनके जो है वो सेकेंडरी शेड्स बनते हैं, बिल्कुल इसी तरह जब ये तीन एलिमेंट्स जो है ना लव के, ये जब आपस में मिलते हैं तो ये एक सेकेंडरी स्टेज ऑफ लव को तश्कील देते हैं। अब वो किस तरह से है कि जब ये जो पहली किस्म हमने बताई थी ना, क्लोज फ्रेंडशिप, जिसे इंटीमेसी कहा जाता है, जब इंटीमेसी को हम मिलती है ना कमिटमेंट के साथ, जो हमने थर्ड एलिमेंट बताया था, जब ये फर्स्ट एलिमेंट इंटीमेसी जो है वो थर्ड एलिमेंट कमिटमेंट के साथ जुड़ता है, मिल जाता है, यानी जब किसी के साथ आप इस अंदाज़ की मोहब्बत में मुब्तला हैं कि आप बहुत क्लोज फ्रेंडशिप भी है और कमिटेड भी हैं, तो ये जो लव तश्कील पाता है ना, इसे कहा जाता है कंपैशनेट लव, ठीक है। और ज़ाहिर है कि ये भी एक मज़बूत लव होता है, स्ट्रॉन्ग होती है ये स्टेज ऑफ लव। माहिरीन ये कहते हैं कि लव की वो स्टेजेस जो दो बेसिक एलिमेंट्स से मिलकर बनती है, वो उस लव से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है जो सिंगल एलिमेंट पर खड़ी होती है। वो मोहब्बत जिसमें सिंगल एलिमेंट होता है वो कमज़ोर होती है, वीक होती है, और जिसमें दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स मिल जाते हैं वो स्ट्रॉन्ग होती है। अच्छा, इसका सेकंड जो है स्टेज जो इसकी होती है वो होती है जिसमें इंटीमेसी जो है वो पैशंस के साथ मिल जाए, ठीक है। फर्स्ट हमने बताया था ना
کہ انٹیمیسی فرسٹ ایلیمنٹ ہے اور سیکنڈ ایلیمنٹ ہے پیشن. تو انٹیمیسی جب پیشن کے ساتھ مل جاتی ہے تو یہ جس لو کو تشکیل دیتی ہے اسے ہم کہتے ہیں رومانٹک لو. ٹھیک ہے, رومانٹک لو. تو یہ بھی اسٹرانگ کائنڈ آف لو ہے, اور اس میں آپ کے جو پیشنز ہوتے ہیں, آپ کے جو یعنی سمجھ لیں کہ اسٹرانگ فیلنگز جو ہوتی ہیں وہ آپ کی شامل ہو جاتی ہیں کس کے ساتھ, کلوز فرینڈشپ کے ساتھ. تو رومانٹک لو جو ہے وہ تشکیل پاتا ہے. اور تیسری جو شکل ہوتی ہے نا ناظرین, اس میں تینوں چیزیں شامل ہو جاتی ہیں, انٹیمیسی بھی یعنی آپ کی کلوز فرینڈشپ, پیشنز یعنی اسٹرانگ فیلنگز, اور آپ کی کمٹمنٹ. یہ تینوں چیزیں جس محبت میں شامل ہو جاتی ہیں ناظرین وہ کہلاتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں دا اسٹرانگیسٹ لو. ٹھیک ہے, یہ دا اسٹرانگیسٹ فارم آف لو ہے, اور یہ بڑی ہی ریئر ہوتی ہے ناظرین. ماہرین نفسیات جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو تیسری قسم ہے نا محبت کی, یہ بہت ہی کم پائی جاتی ہے, کیونکہ جیسا کہ ہم نے شروع میں بتایا کہ ایک ایلیمنٹ پر مبنی جو محبت ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ انیشیل سٹیج ہوتی ہے, اور دو ایلیمنٹس پر جو ہے یعنی ایک سے زیادہ, دو ہو گئے تو دو ایلیمنٹس, بیسک دو ایلیمنٹس پر جو محبت مبنی ہوتی ہے وہ پہلی کی نسبت دوسری جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے. اور جس محبت میں تین ایلیمنٹس آ جاتے ہیں ناظرین وہ دا اسٹرانگیسٹ لیول آف دا لو ہوتا ہے, اور یہ جو ہے وہ بہت ریئر ہوتی ہے. تو ناظرین اب یہ ہم نے لو کے بیسک 3 ایلیمنٹس بتائے, اور وہ 3 بیسک جو پرائمری ایلیمنٹس ہیں وہ جب آپس میں ملتے ہیں تو وہ کس طرح سے جو ہے وہ سیکنڈری لو کے لیولز جو ہیں وہ تشکیل دیتے ہیں, ان کی تھوڑی سی ہم نے وضاحت کی. تو اب ان کا آپ جائزہ خود لے سکتے ہیں. ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے جو بھی اس کے ریلیشنز ہیں ان کو ضرور انالائز کیا کرے کہ وہ کس لیول پر ہے, اس کا پارٹنر جو ہے وہ کس لیول پر ہے, اور کیا دونوں سیم پیج پر ہیں یا نہیں. کیونکہ اختلافات ناظرین اس وقت ہوتے ہیں محبت میں یا دوستی میں یا ریلیشن میں یا تعلقات میں, دراڑیں اس وقت آتی ہیں, تعلقات اس وقت شیٹر ہوتے ہیں جب دونوں پارٹنرز جو ہیں وہ سیم پیج پر نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, ایک جو ہے وہ کسی اور لیول پر ہوتا ہے اور دوسرا کسی اور لیول پہ ہوتا ہے. ایک جو ہے وہ کسی اور ایلیمنٹ کو ریپریزنٹ کر رہا ہوتا ہے اور دوسرا کسی دوسرے لیول کو ریپریزنٹ کر رہا ہوتا ہے, اور وہ دونوں ہی نہیں جان پاتے کہ وہ ایک دوسرے کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے, سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. تو کوئی بھی محبت, کوئی بھی تعلق, کوئی بھی ریلیشن اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک دونوں پارٹنرز جو ہیں وہ سیم پیج پر نہ ہوں. لہذا ناظرین یہ جو چند باتیں ہم نے بیان کی ہیں, آپ ان کی روشنی میں اپنے ریلیشنز کو, اپنی فرینڈشپس کو, اپنے کنیکشنز کو, اپنے تعلقات کو جج کر سکتے ہیں کہ کیا آیا آپ اور آپ کا پارٹنر سیم پیج پر ہیں, اور اگر سیم پیج پر نہیں ہیں تو پھر ان کو غور کرنا چاہیے کہ کیا ایسے حالات ہیں کہ وہ سیم پیج پر آ سکتے ہیں, اور اگر سیم پیج پر نہیں آ سکتے تو ناظرین ایسی صورت میں اپنا اور اپنے پارٹنر کا وقت ضائع کیے بغیر آپ اس پر غور کیجئے, اور آنے والے اس وقت سے بچیں, کیونکہ جو سیم پیج پر نہیں ہوتے دونوں پارٹنرز تو ان کی جو فرینڈشپ ہے یا ان کا تعلق یا ان کا ریلیشن جو ہے وہ دیر پا نہیں ہوتا, اور وہ ایک وقت ضائع کرنے والی بات ہوتی ہے. تو ناظرین امید ہے کہ میں کچھ باتیں آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہا ہوں. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین میں اجازت چاہوں گا. امید ہے آپ ہماری اس ریکارڈنگ کو پسند کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے. ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب سے راضی ہو. فی امان اللہ.